अस्सलाम वालेकुम। आप रज़ा फरमा रहे हैं सदाए महरूमीन चैनल और मैं हूं तालिब नकवी एडवोकेट। नाज़रीन, आज पेंशनर्स की बात होगी, आज एम्प्लॉइज़ की बात होगी और आखिर में एक दिल को छूने वाली आप कह लें दो खबरें होंगी। एक खबर का दौरानिया चंद सेकंड होगा और दूसरी के 1-2 मिनट। आप आखिर तक रहें और वो मैसेज कम से कम ज़रूर देखें जो बशक्ले खबर आप तक पहुंचाऊंगा। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं कि एम्प्लॉइज़ की। ज़ाहिर है एम्प्लॉइज़ जो है वो भी अपने लिए कोशिश कर रहे हैं और ये उनका हक है। इस हवाले से इनसे वादे किए गए गुज़श्ता साल फरवरी में, लेकिन वो वादे वफा नहीं हुए और अब रहमान बाजवा साहब जो चीफ कोऑर्डिनेटर हैं अगेगा के, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ का एक ग्रैंड अलाइंस है जिसमें सूबाई और वफाकी दोनों शामिल हैं, यानी ये सूबाई मुलाजमीन को शाना बशाना लेकर चल रहे हैं। इस वक्त रहमान बाजवा साहब तूफ़ानी दौरे कर रहे हैं और हम तो ये समझते हैं कि उन्हें अल्लाह ताला कामयाबी कर दे, लेकिन ब्यूरोक्रेसी की जो चापक दस्तियां हैं वो भी अपनी जगह चल रही हैं। और एम्प्लॉई से जुड़ी हुई एक खबर और आपको बताते हैं कि प्याम यूनियन ने कल से दोबारा एहतजाजी धरने का ऐलान कर दिया। उसकी वजह यह है कि उनकी जो प्याम यूनियन की पूरी क़यादत जो है उसे मुअत्तल कर दिया गया है। अब दो रुकनी जो लेस्को की दो रुकनी कमेटी जो है वो आज यूनियन से मुज़ाकरात करेगी और देखें उनके मुतालबात के हवाले से क्या पेशरफ्त होती है और मुअत्तली के ऑर्डर्स वापस लिए जाते हैं या नहीं। पीटीसीएल के हवाले से हम आपको सिर्फ ये बताना चाह रहे हैं, हम जिक्र करते रहते हैं जहांगीर साहब का, उनका एक मैसेज है। वो है तो एक इंडिविजुअल को मुखातिब, लेकिन जो मैं आपसे ये कहता आया हूँ कि इनमें तफरीक बहुत ज़्यादा है और मैंने कुछ मज़ीद कहना भी छोड़ दिया है पीटीसीएल के पेंशनर्स के हवाले से। तो ये कोई मोहतरम अब्दुल वहाद साहब है, इन्हें ये जहांगीर मिर्ज़ा साहब, जिन्हें मैं ज़ाती तौर पर इंतहाई मिर्ज़ा मोहम्मद जहांगीर बेग साहब ज़ाती तौर पर इंतहाई मुखलिस इंसान समझता हूँ, वो कहते हैं मोहतरम अब्दुल वहाब अब्बासी साहब, अस्सलाम वालेकुम। रोज़ाना बड़ी बड़ी बातें और बड़े बड़े मैसेज पढ़ने को मिलते हैं, मगर तमाम पेंशनर्स अपनी ज़िंदगियां गुजार कर महकमे से रिटायर हुए हैं और तमाम बच्चे और पोते वाले हैं। इनको समझाने की ज़रूरत नहीं, मुकम्मल समझदार हैं। जब तक खलूस नीयत से आगे नहीं लगेंगे ये कबड्डी कबड्डी होती रहेगी। इस वक्त ज़रूरत इस अमर की है कि तमाम पेंशनर्स को यकजान और मुत्तहिद होकर चलने की ज़रूरत है। अगर हम लोग काफ़ी वक्त ज़ाया कर चुके हैं, काफ़ी वक्त ज़ाया कर चुके हैं, अब चूँकि चीफ जस्टिस साहब भी तब्दील हो रहे हैं और अल्लाह ताला हम सब की मदद फरमाए ताकि कामयाबी हम सब पेंशनर्स का मुकद्दर बने। आमीन सुम्मा आमीन। मिर्ज़ा मोहम्मद जहांगीर बेग। नाज़रीन, अलमिया की बात है कि मौजूदा चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो केसेस दबा कर बैठे हैं और कोई सुनवाई नहीं हो रही और जो सीनियर सिटीजन्स हैं अब नए आने वाले चीफ जस्टिस की तरफ देख रहे हैं। हमारी दुआएं इन पीटीसीएल के साथियों के साथ हैं। नेशनल बैंक के हवाले से मैं बात कर चुका। ईओबीआई एक ऐसा तबका है जिस पे मुझे अलहदा वीडियो बना के कुछ आपसे दिल की बातें करनी है और वो उस तनाज़ुर में करनी है जो ये तहरीक जारी है तनख्वाहें बढ़ाने की। हम उनके साथ भी हैं, लेकिन नाज़रीन तल्ख हकीकत यह है कि अगर उनकी तनख्वाहों का और पेंशनर्स का फ़र्क देखा जाए तो आपको पता पड़ेगा कि ये बेचारे पेंशनर्स किस कसम पुरसी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। नाज़रीन, दो खबरें, आप इन्हें अफसाना समझ सकते हैं, लेकिन हमारे बहुत अच्छे दोस्त
ایڈوکیٹ سجاد رامے صاحب، ان کی ویب سائٹ ہے، اس سے ہم نے جو ہے نا وہ یہ اخذ کیا ہے. ان کی جو ویب سائٹ ہے اس میں یہ آپ کو اگلی ویڈیو میں اس کا مکمل تعارف کروائیں گے. میں چونکہ انفارمیشن کے لیے ایسی چیزیں پڑھتا رہتا ہوں اور جو دل پہ بات لگے وہ میں آپ تک پہنچانا جو ہے وہ اپنا فرض سمجھتا ہوں. اس میں نے یہ تحریر پڑھی ہے اور یہ بیسڈ آن فیکٹ ہے. پہلی خبر، میں نے لوگوں کو مہک ملک نامی شی میل ڈانسر کو شادیوں پر بلوا کر مجرے کے ایک ایک گانے پر لاکھوں روپے بارش کی طرح نچھاور کرتے دیکھا. اتنے نوٹ پھینکے جا رہے تھے کہ 4 ملازم اکٹھے کر کے تھک گئے، مگر نوٹوں کی بارش ختم نہیں ہو رہی تھی. اور اس کے ساتھ ہی دوسری خبر ہے، ایک مزدور تھا، دہاڑی پر کام کرتا تھا، جو 500 یا 600 کی دہاڑی لگاتا. وہ شام کو بچوں کے کھانے پینے پر خرچ کرتا. ایک دن دہاڑی نہ لگی تو خالی ہاتھ واپس آ گیا. بچے اور بیوی انتظار میں تھے کہ ابو جان کچھ لائیں گے تو پکائیں گے. باپ بوجھل قدموں سے گھر آیا اور خاموشی سے لیٹ گیا. بچے سمجھ گئے اور وہ بھی بھوکے لیٹ گئے. اگلے دن پھر دہاڑی پر جانے کے لیے نکلا مگر کام نہیں ملا. سارا دن خوار ہو کر گھر واپس جانے لگا تو بچوں کے چہرے سامنے آ گئے جو کل سے بھوکے بیٹھے تھے. محلے میں دکانداروں کے پاس اور بہت سے معتبر لوگوں کے پاس گیا مگر کسی نے مدد نہ کی. لوگ کہنے لگے کہ ڈرامے کر رہا ہے، ویسے بھی اسے ادھار دے دیا تو واپس کس نے لینا ہے. مزدور باپ کا دل غم سے بھر گیا. آسمان کی طرف دیکھا، ایک ٹھنڈی آہ بھری اور گھر چلا گیا. بیوی اور بچوں نے دیکھا کہ باپ آج پھر خالی ہاتھ گھر آیا ہے تو وہ بہت روئے باپ سے مل کر، کیونکہ باپ خود بھی بھوکا تھا. سب نے مل کر فیصلہ کیا کہ ہم اس دنیا میں نہیں رہیں گے. ماں، باپ اور 4 بچے ننکانہ صاحب والی نہر میں کود گئے اور ہمیشہ کے لیے بھوک اور مفلسی سے آزاد ہو گئے. یہ آگے یہ تحریر ہے کہ یہ دونوں باتیں 100% سچی ہیں. کچھ کام اپنے آگے کے لیے بھی کر جاؤ، اللہ کے واسطے. ضرورت مندوں کو بھی یاد رکھو. صرف نماز روزے نہیں، حقوق العباد کا بھی پوچھا جائے گا. ناظرین، یہ خبر اخبار میں بھی آئی تھی خودکشی والی، مجھے یاد ہے. اور آج مجھے نیشنل بینک کے ان سینئر سٹیزن کا بیان بھی سامنے آ رہا ہے کہ جب مظاہرہ ہوگا تو میں بلڈنگ سے چھلانگ لگا کر زندگی اپنی ختم کر لوں گا. یہ درست ہے کہ حکومت تمام معاملات پر نظر رکھ ہی نہیں سکتی، لیکن پسے ہوئے طبقے کا خیال تو بہرحال رکھنا ضروری ہے. آپ کو سیل کیوں نہیں بنا دیتے جو پسے ہوئے طبقے کے حوالے سے اطلاعات اکٹھی کریں. احساس پروگرام کے حوالے سے آپ بہت کچھ کر رہے ہیں، لیکن EOBI کے مظلوم پینشنرز، مظلوم اس لیے کہا گیا ہے کہ وہ ظلم کا شکار ہوئے ہیں. EOBI میں اندرونی مسائل جو ہیں اور آجر کے ساتھ تعلقات بڑھا کر امپلائیز کی کنٹریبیوشن چھپانا، یہ مین مسئلہ ہے. ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی. اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کلک کر دیں تاکہ آپ کو ویڈیو ملتی ہے. تھینکس فار واچنگ.